वेलकम बैक। आगे बढ़े, आपको बताएं इस्लामाबाद में बड़ी सफारती बैठक। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, ईरानी स्पीकर बाकर कालिबाफ और वजीर खारजा अब्बास अरागची आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। जराये के मुताबिक अमरीकी नायब सदर के हमरा स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुश्तर भी ईरानी वफ्द से मुज़ाकरात के लिए आज पाकिस्तान आएंगे। जराये के मुताबिक अमरीकी वफ्द में मुआवनत के लिए शामिल 23 अरकान पहले इस्लामाबाद पहुंच चुके। वफ्द के अरकान में सिक्योरिटी माहिरीन और टीम के अरकान भी शामिल हैं। जराये का मजीद कहना है कि ईरान के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ और वजीर खारजा अब्बास अरागची भी आज रात गए इस्लामाबाद पहुंचेंगे। अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान से मुताल्लिक कहा कि अमरीकी बहरी जहाज, तैयारे और फौजी एहलकार खित्ते में बदस्तूर तैनात रहेंगे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपने बयान में उनका कहना था कि ईरान के खिलाफ कार्रवाई के लिए इजाफी असलाह, गोला बारूद और दीगर ज़रूरी वसाइल भी मौजूद रहेंगे जब तक तयशुदा हकीकी मुआहदे पर मुकम्मल अमल दरामद नहीं हो जाता। अगर किसी भी वजह से उस मुआहदे की खिलाफ वर्जी हुई तो फिर हमले शुरू हो जाएंगे जो माजी के मुकाबले में ज़्यादा बड़े, ताकतवर और शदीद होंगे। ट्रंप ने मजीद कहा कि यह तय हो चुका कि ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं होगी, जबकि आपदा हुर्मुज़ को हर सूरत खुला और महफूज रखा जाएगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी सफ़ीर नेटली बेकर की मुलाकात हुई। मशरिक़ वस्ती की मौजूदा सूरत हाल में बातचीत, जंग बंदी का खैर मकदम, पाकिस्तान के मजबूत सफारती किरदार की तारीफ। इस्लामाबाद में कल होने वाले आला सतह मुज़ाकरात पर भी तबादला ख्याल हुआ। मुलाकात में इस्लामाबाद मुज़ाकरात के इंतजामात के हवाले से तफसीली बातचीत हुई। मोहसिन नकवी ने कहा कि अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, स्टीव विटकॉफ और कुशनर हमारे खुसूसी मेहमान होंगे। तमाम गैर मुल्की मेहमानों को हर लिहाज से फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहमी का जामे प्लान मुरतब किया जा रहा है। अमरीकी सफ़ीर ने पाकिस्तान के मुखलिसाना किरदार को सराहा। अमेरिका और ईरान के दरमियान होने वाली हालिया जंगबंदी में लेबनान शामिल नहीं है। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस का मौक़िफ़ कहते हैं कि मुज़ाकरात के दौरान 3 शराइत पेश करेंगे। ईरान की 60% तक अफजूदा यूरेनियम को हटा दिया जाए, 20% अफजूदा मवाद को कम दर्जे पर लाकर पतला किया जाए और यूरेनियम की अफजूदगी को ज़्यादा से ज़्यादा सालों के लिए मुअत्तल किया जाए। अमरीकी नायब सदर ने हंगरी के शहर बुडापेस्ट में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम नहीं चाहते कि ईरान के पास जौहरी हथियार बनाने की सलाहियत हो और हम चाहते हैं कि ईरान जौहरी ईंधन को मुकम्मल तौर पर तर्क कर दे। ईरानियों को गलतफहमी हुई कि जंगबंदी में लेबनान शामिल है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं था। जेडी वेंस के मुताबिक अमरीका ने कभी यह वादा नहीं किया और न ही ऐसा कोई इशारा दिया कि लेबनान इस डील का हिस्सा होगा। जंगबंदी का मरकज सिर्फ अमरीका, ईरान, इसराइल और खलीजी अरब ममालिक थे। उन्होंने खबरदार किया कि अगर ईरान लेबनान के मामले पर इस मुज़ाकराती अमल को ख़त्म करता है तो ये एक अहमकाना फैसला होगा। पाकिस्तान में ईरान के सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम का कहना है कि ईरान का एक वफ़द वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर आज रात इस्लामाबाद पहुंच रहा है। पाकिस्तान में मुज़ाकरात संजीदा नौइयत के होंगे और ईरान की जानिब से पेश किए गए 10 निकात पर मबनी होंगे। एक्स पर अपने बयान में उनका कहना था कि इसराइल की जानिब से बार बार जंगबंदी की खिलाफ वर्जियों की वजह से ईरानी अवाम में शकूक व शुबहात पाए जाते हैं। इसराइल सफारती अमल को सबोताज करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसके बावजूद ईरानी वफ़द पाकिस्तान आएगा। पाकिस्तान ने सालसी का किरदार अदा करते हुए आर्जी जंगबंदी के लिए कोशिशें की। अब मुस्तकिल जंगबंदी के लिए अमरीकी और ईरानी वफूद की मेज़बानी करने जा रहा है। इस तनाजुर में सिक्योरिटी के क्या इंतजाम किए गए, बताएंगे अरशद शाद। जी बिल्कुल, हमारे लिए लम्हा फ़ख्रिया है। पाकिस्तान ने सालसी का किरदार अदा करते हुए आर्जी तौर पर जंगबंदी करवा दी है, लेकिन कल जुमे के रोज़ पाकिस्तान मुस्तकिल जंगबंदी के लिए ईरान और अमेरिका के वफूद की मेज़बानी इस्लामाबाद में करने जा रहा है। इस हवाले से सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम किए गए हैं। इस्लामाबाद पुलिस के साथ साथ पंजाब पुलिस के जवान भी सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। इस तनाजुर में इस्लामाबाद में जो हैवी ट्रैफिक है उसको मुकम्मल तौर पर 9 और 10 अप्रैल के लिए बंद कर दिया गया है, जबकि जो आम शहरी हैं उनके लिए भी डाइवर्शन प्लान्स मुरतब किए गए हैं। शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद के जो रेड जोन है उसको मुकम्मल तौर पर कंटेनर्स और बैरियर्स लगाकर बंद कर दिया गया है। किसी भी किस्म की नकलो हरकत रेड जोन में इस वक्त ममनून करार दे दी गई है। जो सरकारी अफसरान हैं जिनका रेड जोन में जाना लाजमी है, उनकी भी मुकम्मल चेकिंग और उनकी गाड़ियों की चेकिंग के बाद उनको रेड जोन में दाखिले की इजाज़त दी जा रही है। अगर हम बात करें पब्लिक ट्रांसपोर्ट की, तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट जिसको रेड मेट्रो है जो कि रावलपिंडी सदर से लेकर मेट्रो स्टेशन तक आती है, तो उसको भी पिम स्टेशन पर रोक दिया गया है और तमाम पैसेंजर्स को पिम स्टेशन पर उतार दिया जाता है। इस्लामाबाद में इस वक्त जो है वो अगर हम बात करें ट्रेल्स की, तो ट्रेल 2, ट्रेल 3, ट्रेल 4 और ट्रेल 5 को भी मुकम्मल तौर पर सियाहों के लिए और शहरियों के लिए बंद कर दिया गया है। शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में इस वक्त सिक्योरिटी जो है वो हाई अलर्ट है ताकि किसी भी किस्म की नागहानी सूरत हाल से बचा जा सके। जी
اسلام آباد میں پاکستان کی میزبانی میں ایک اہم سفارتی سرگرمی کے لیے تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ امریکہ اور ایران کے اعلیٰ سطحی وفود اسلام آباد پہنچیں گے، جہاں توقع ہے مہمان وفود کی آمد کب تک متوقع ہے اور پاکستان کی میزبانی میں ہونے والا اعلیٰ سطحی ملاقاتوں، بیک ڈور سفارتی رابطوں اور مہمان وفود کی تفصیلات کے بارے میں مزید جانیں گے رضوان عباسی سے۔ امریکہ، اسرائیل اور ایران کی جنگ میں پاکستان کا کردار ہو یا اسلام آباد مذاکرات ہوں، اس وقت پوری دنیا کی توجہ کا جو مرکز ہے وہ اسلام آباد بنا ہوا ہے، اور امریکہ اور ایران کے جو اعلیٰ سطحی وفود ہیں وہ اسلام آباد پہنچیں گے۔ اگر ہم بات کریں امریکہ کے وفود کی، تو امریکہ کی جانب سے JD وینس جو کہ نائب صدر ہیں امریکہ کے، وہ اسلام آباد اپنے وفد کو لیڈ کر رہے ہیں۔ اس میں جو اہم شخصیات ہیں ان میں جے کشنر اور اس کے علاوہ اسٹیو وٹکاف بھی ان کے ہمراہ موجود ہوں گے۔ ایک بہت بڑا وفد ہوگا امریکہ کی جانب سے۔ اور دوسری جانب اگر ہم بات کریں ایران کی، تو ایران کی جانب سے جو ایرانی پارلیمنٹ کے جو سپیکر ہیں محمد باقر کالیباف، وہ ہوں گے، اور ان کے ساتھ جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں عباس عراقچی، وہ بھی اسلام آباد پہنچیں گے۔ اسلام آباد کی اگر ہم بات کریں سیکیورٹی کی، یہاں پر جو ریڈ زون کا علاقہ ہے اس کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے۔ تمام جو ٹریفک ہے اس کی جو روانی ہے وہ سری نگر ہائی وے سے اس وقت کھولی گئی ہے، لیکن اب سے تھوڑی دیر کے بعد یہ تمام جو شاہراہیں ہیں ان کو بند کر دیا جائے گا۔ دوسری جانب اگر ہم بات کریں حکومت کی اور دفتر خارجہ کی، تو حکومت کی جانب سے بھی جو تیاریاں ہیں وہ مکمل کر لی گئی ہیں۔ دفتر خارجہ کے جو ترجمان ہیں طاہر حسین اندرابی، انہوں نے بھی اس تمام تر جو صورتحال ہے، یہ جو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں، اس کے حوالے سے تیاریاں ہیں وہ مکمل کر رکھی ہیں۔ جی، سجادہ نشین درگاہ غوثیہ گولڑہ شریف پیر سید معین الحق گیلانی کے بڑے صاحبزادے پیر سید بہر فرید الحق گیلانی انتقال کر گئے۔ ترجمان کے مطابق پیر سید بہر فرید الحق گیلانی کی نماز جنازہ جمعہ کو بعد نماز عصر گولڑہ شریف میں ادا کی جائے گی۔ اسلام آباد میں پیر سید بہر فرید الحق گیلانی انتقال کر گئے۔ مرحوم سجادہ نشین درگاہ غوثیہ گولڑہ شریف کے بڑے صاحبزادے تھے۔ پیر سید بہر فرید الحق گیلانی انتقال کر گئے، جن کی نماز جنازہ جمعہ کو ادا کی جائے گی۔ ویلکم بیک، آگے بڑھیں۔ آپ کو بتائیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو فوجی سامان فراہم کرنے والے ممالک کے خلاف سخت اقدامات کا فیصلہ کر لیا۔ امریکی صدر نے سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا کہ جو بھی ملک ایران کو ہتھیار فراہم کرے گا، اس کی امریکہ کو برآمد کی جانے والی تمام اشیاء پر فوری طور پر 50% ٹیرف عائد ہوگا اور اس میں کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ یہ اعلان واشنگٹن اور تہران کے درمیان 2 ہفتوں کی جنگ بندی پر اتفاق کے بعد سامنے آیا۔ چترال میں موسم بہار کے باوجود سردی کی شدت برقرار، شہر کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ بدستور جاری، جبکہ بالائی علاقوں میں ہلکی برفباری بھی ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ جانیں گے فتح اللہ سے۔ چترال کے موسم کے حوالے سے بات کی جائے تو یہاں پہ گزشتہ 3 دنوں سے بارش کا جو سلسلہ ہے وہ مسلسل جاری ہے۔ کل یہاں پہ جزوی طور پر موسم صاف ہو چکا تھا، اور اب جو ہے دوبارہ سے یہاں پہ بارش کا جو سلسلہ ہے وہ وقفے کے ساتھ جاری ہے۔ لوئر چترال اور اپر چترال کے جتنے بھی زہری علاقے ہیں یہاں پہ بارش کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ یہاں کے جو پہاڑی اور بلائی سے وہاں پہ برفباری کا سلسلہ جاری ہے۔ اگر بات کریں یہاں پہ برفباری والے علاقوں کی، تو یہاں پہ لوئر چترال کا مدر گلیشر سب سے زیادہ وہاں پہ جو ہے اس وقت برفباری ریکارڈ کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ لوئر چترال کے گرم چشمہ کے جو پہاڑی سلسلے اور بلائی سے وہاں پر، اور اس کے ساتھ گوبور ایک وادی ہے وہاں پر بھی برفباری ریکارڈ کی گئی ہے۔ اپر چترال کے بونڈی ہیڈ کوارٹر میں اس وقت وقفے کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ وہاں کے جو بلائی اور پہاڑی سلسلے ہیں وہاں پہ بھی برفباری کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی کے ساتھ لاواری ٹنل میں مسلسل جو ہے 3 دنوں کے دوران ہلکی پھلکی برفباری کا سلسلہ جاری ہے، تاہم وہاں پہ ٹریفک کی روانی جو ہے معمول کے مطابق جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش اور برفباری کا یہ سلسلہ تقریباً چند گھنٹوں کے بعد جو ہے یہاں پہ موسم صاف ہونے کا امکان ہے، تاہم یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ 11 اپریل کے بعد دوبارہ سے ایک اور نیا سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ لینڈ سلائیڈنگ، پتھر گرنے کے واقعات اور اس کے علاوہ ندی نالوں میں پانی میں طغیانی کا بھی سامنا ہوگا۔ جی، نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، قوم کی سوچ۔